62-63 साल की जद्दोजहद हमारे सफर की मंजिल है। यही तो वो तामीर थी, यही तो वो ख्वाब थे जिनकी ताबीर हमें मिली। लोगों ने जाने दी, घर बार लुटाए लाखों लोगों ने। माशरे जब इस नहज पे आ जाएं तो क्या हेगल के फलसफे के मुताबिक नई इमारत की तामीर के लिए पुराने खंडरात गिराना जरूरी होता है? इस्लाम मजहब क्या कहता है? एक वक्फे के बाद डॉक्टर इसरार। वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। एक एटमी ताकत, बेहतरीन ज़हन रखती कौम, बहादुर निडर क्यों इस मरहले तक आ पहुंची? डॉक्टर इसरार अहमद साहब मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे। डॉक्टर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डॉक्टर साहब ये बयान कीजिएगा कि इस वक्त जो माशरे की सूरत हाल है, यानी हम एटमी ताकत हैं और चीनी, दाल, आटा, बिजली, पानी नहीं मिल रहा। हम दुआ कर रहे हैं, बारिश नहीं हो रही। हम कहते हैं कि या अल्लाह अच्छे हुक्मरां भेज, तो पहले से भी बुरे हुक्मरां। ये जो कुछ हो रहा है इस वक्त, कानून कुदरत क्या कहती है इस तरह के माशरों के बारे में? आप क्या कहेंगे? असल में शाहिद साहब, ये तो बहुत लंबी कहानी है। हमने एक मुल्क दिया था अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग कर। आपके तो शायद वो होश का जमाना ना हो, मेरे तो होश का है। मैं उसमें उन जलूसों में शरीक रहा। तहरीक पाकिस्तान में मैं मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन के कारकुन की हैसियत से हिसार जिला की जो फेडरेशन था उसके जनरल सेक्रेटरी था। हमने मांगी दुआ, अल्लाह हमें अंग्रेज की गुलामी से निकाल कर हिंदू की गुलामी में न दे दे और हमें एक अलग खिता दे। अल्लाह ने दे दिया और दिया खालिसतन मोजज़े के तौर पर। वी वर नो मैच टू द हिंदू। मुस्लिम लीग की हैसियत क्या थी? कोई हैसियत नहीं थी, मक्खी के बराबर जमात थी। कहां कांग्रेस, कहां महात्मा गांधी जैसा लीडर, उनके जो है काडर्स थे, उनकी जो मुनज़्ज़म जमात थी। मुस्लिम लीग तो जमात थी नहीं, ये तो एक वक्ती तौर पर, क्योंकि इस्लाम का नारा आ गया था। इस्लाम के नारे के ऊपर जो है मुसलमानान हिंद जो है, मैंने उसके लिए लफ्ज़ कव्वाली इस्तेमाल किया है कि अल्लामा इकबाल ने जो इंजेक्शन लगाया था मोहम्मद अली जिन्ना को, जो उस वक्त कायदे आज़म नहीं थे, जब ये हिंदुस्तान की सियासत से किनारा कश होकर जाकर बैठ गए थे इंग्लिस्तान में और उन्होंने प्रैक्टिस अपनी शुरू कर दी थी, उस वक्त 1932 में गए हैं अल्लामा इकबाल तो तीसरी गोलमेज कॉन्फ्रेंस में। वहां उन्होंने जाकर वही टीका जो लगाया था 1930 के दिसंबर में मुस्लिम लीग की मूवमेंट में, इलाहाबाद का जो भी सदारती खुतबा था उनका, वो टीका जाकर मोहम्मद अली जिन्ना के जिस्म में लगाया है कि तुम खुदा के लिए तुम इस्लाम का नाम लो और मार्क्सिस्ट के साथ बात करो। ये एलीट का मामला जो अभी तक मुस्लिम लीग चली आ रही थी, वो क्या थी? एलीट की एक क्लब थी, इसके सिवा कुछ नहीं थी। तुम आवाम के सामने आओ और इह्या इस्लाम, जिसका कि उन्होंने ये कहा था कि मुझे यकीन है, ये खुतबा इलाहाबाद के अल्फाज है, मुझे यकीन है हिंदुस्तान के शिमाल मगरिब में एक मुसलमान रियासत आजाद कायम होगी। इट वॉज ए प्रोफेसी, इट इज द डेस्टिनी, ही सेड। और उसमें हमें मौका मिल जाएगा कि हम इस्लाम का एक नमूना दुनिया के सामने पेश करें। इस्लाम के चेहरे पर जो बदनुमा दाग और धब्बे आ गए दौरे मलूकियत में, अरब इंपीरियलिज्म का लफ्ज़ इस्तेमाल किया उन्होंने उस दौर में आकर, वो चाहे अब्बासी थे और चाहे वो अमवी थे और चाहे वो तुर्क सलातीन थे, उनका किरदार जो भी था, अच्छे भी थे बुरे भी थे। तो दुनिया इस्लाम को उनके हवाले से देखती है। आज जरूरत है कि इस्लाम को उसकी असल प्योरिटी के साथ पेश किया जाए। ये आइडियोलॉजी अल्लामा के ने दी है जो मोहम्मद अली जिन्ना को, जिस पर वो वापस आए। फिर उन्होंने कव्वाली गाई है 10 साल तक जो है, फ्रॉम 1937 टू 1947, 10 ईयर्स उनके हजारों बयानात हैं। इस्लाम, इस्लामी तहजीब, इस्लामी कल्चर, इस्लामी कानून, हमारा दस्तूर 1400 बरस पहले से बना हुआ है। अब हम जो है एक मीनारा है, नूर बनाएंगे, हम दुनिया के सामने एक मिसाल लाएंगे। वो था जिससे कि हाल आ गया मुसलमानों ने हिंद को। मैं समझता हूँ हाल, मैं इसलिए कह रहा हूँ कव्वाली में हाल आ जाता था, इसलिए कि इंसान की अकल जरा हट जाती है, उस पर जज्बात उभरा थे। लेकिन डॉक्टर साहब अब फिर क्या हुआ? मुसलमान तो क्या, हम तो इंसान। अब ये जो बच्ची के साथ हुआ है लाहौर में, रोज वाकयात हो रहे हैं। सुबह 100 आदमी मरता है, शाम को लोग बिल्कुल लाताल्लुक हो जाते हैं। बता रहा हूँ, ये सजा है, ये अल्लाह ताला की तरफ से हम पर सजा मुसर्रत की गई है। अल्लाह का ये वादा होता है, तुमने मुझसे जो मांगा
نے دیا تمہیں. عسیٰ ربکم ان یہلک عدوکم، قریب ہے کہ تمہارا رب تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے گا. وَيَسْتَخْلِفَكُمْ فِي الْأَرْضِ، پھر تمہیں زمین میں حکومت دے گا. فَيَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، پھر دیکھے گا تم کرتے کیا ہو. یہ جو کچھ ہم نے بعد میں کیا ہے، جس طرح ہم اپنے وعدے سے ہم نے انحراف کیا ہے، اس کی سزا ہے جو ہم پر مسلط ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزا جو ہے اس کا سب سے بڑا عنوان ہے منافقت. اس لیے کہ سورہ توبہ کی آیات پڑھیے گا 75، 76، 77. اللہ کا ایک قانون بیان ہوا ہے کہ اگر کوئی قوم یا کوئی افراد کچھ لوگ مل کر اللہ سے کوئی وعدہ کرتے ہیں کہ اگر تو ہمیں یہ کرے گا تو ہم یہ کر دیں گے. اب اللہ اپنا وعدہ پورا کرتا ہے تو اس کے بعد اگر وہ وعدے سے خلاف ورزی کرتے ہیں تو اللہ فَعَاقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ، اللہ ان کے دلوں میں نفاق پیدا کر دیتا ہے. آج ہمارا نفاق باہمی ہے، قوم ہے ہی نہیں. اب وہ گئی، ڈھونڈ اب اس کو چراغ رخ زیبا لے کر. وہ قوم جو ہندو کے مقابلے میں ایک قوم بن گئی تھی، کہاں ہے وہ قوم؟ اٹس نو ویئر ٹو بی فاؤنڈ. اب تو ہماری جو ہے جو صوبائیتیں ہیں اور جو عصبیتیں ہیں، نسلی عصبیتیں ہیں، وہی ہے. وہ قوم کہاں ہے؟ ڈاکٹر صاحب، لوگ کہتے ہیں کہ یہ ہمیں دوسروں کے اعمال کی سزا مل رہی ہے. یعنی ہم تو اپنی محنت بھی کرتے ہیں، نوکری کرتے ہیں، اپنے خاندان کے لیے رزق کمانے نکلتے ہیں گھروں سے. سوال یہ ہے کہ جس قوم کے آپ فرض ہیں، جس قوم نے ایک ملک لیا تھا، جس قوم کو اللہ نے وہ حکومت دی تھی، اس قوم کے کوئی حقوق آپ پر تھے، فرائض تھے کہ نہیں تھے؟ وہ آپ نے کیا کیے؟ ہم نے آ کر یہاں جو ہے دولت اکٹھی کی ہے، ہندو کی چھوڑی ہوئی دولت کے اوپر ہم ٹوٹ کر گرے ہیں، اپنا ایمان ہم نے بیچا ہے. پھر یہاں پر آ کر جو ہے میں جو بتا رہا تھا آپ کو، نفاق دوسرا کیا ہوتا ہے؟ کردار کا جو ہے کرائسس. حضور نے فرمایا منافق کی 3 نشانی ہے: جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کی خلاف ورزی کرے، جب امین بنایا جائے خیانت کرے. اب آپ دیکھیے یہ پاکستانی قوم، اس کے ماتھے پر لکھا ہوا ہے، جیسے کہ حضور نے فرمایا ہے کہ دجال کے ماتھے پر لکھا ہوگا کافارا. اسی طریقے سے آج ہمارے ماتھے پر لکھا ہوا جھوٹوں کا بادشاہ. وہ ہمارے یہاں بہت بڑا لیڈر ہے. میں نے کوئی معاہدہ نہیں کیا تھا. اور یہ آپ کا جو ہے الٹرنیٹ اس وقت کوئی اگر ہے تو وہ ہے. اور وعدہ خلافوں کا شہنشاہ سرداری وہ آپ کا صدر ہے. اور غبن تو بلینز آف روپیز. پھر اس اخلاق کے زوال کا نتیجہ کیا؟ وہ گڈ گورننس کہاں سے آ جائے گی؟ دیانت ہی نہ ہو، لوٹ کر کھا گئے سب اس کو. اب یہ جو عذاب ہے اللہ کا، اس کو تو یوں سمجھیے کہ اس کا کوئی فائنل جو ہے معلوم ہوتا ہے کہ وہ ڈراپ سیم کو شاید آنے والا ہے. اللہ تعالیٰ بچائے. میں تو سمجھتا ہوں کہ ہم ہر اعتبار سے اس وقت اس نظام میں آ چکے ہیں جس کو کہا گیا تھا سورہ محمد کی آیت میں، ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم. تم اگر اپنا جو ہم نے تمہیں موقع دیا ہے اس سے پیٹ دکھاؤ گے، تمہیں ہٹائیں گے، کسی اور کو لے آئیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیں، آپ نے ایک طویل عرصہ آپ نے جدوجہد بھی کی، پاکستان بنتے دیکھا، پھر جو کچھ ہوا اتنے سالوں میں، بہت اچھے نیک بہت بڑے لیڈر ہوں گے زرداری. آپ نے کبھی تصور کیا تھا کہ ایک دور ایسا آئے گا کہ علامہ اقبال، قائد اعظم اور زرداری صاحب کی تصویریں ساتھ ہوں گی؟ وہ بہت اچھے آدمی ہیں، بہت اچھے، لیکن کبھی تصور کیا تھا آپ نے یہ کہ یہ دن بھی ہوگا؟ پتہ نہیں کیا تھا، لیکن میں تو بتا رہا ہوں نا کہ ہم نے تصور کر ہی نہیں سکتے تھے کہ ہم نے رو کر دعائیں مانگ کر جو ملک کیا ہے اب اس کا یہ حشر کریں گے. ہم نے کیا ہے. اخلاق کا جو زوال آیا، جو کرائسس آیا ہے، اس سے ظاہر بات ہے کہ ہماری جو ہے جڑیں کھود دی. ہمارا معاشی جو ہے بحران، یہ تو امریکہ اپنی جب تک اس کی خواہش ہم پوری کر رہے ہیں، وہ ہمیں جو ہے وہ IMF سے کوئی دلوا دیتا ہے ڈوز، ورنہ وہ ذرا سی ایک دفعہ جو ہے زنجیر کھینچے گا اور آپ ڈیفالٹر ہوں گے. آپ کا حال کیا ہوگا؟ ڈاکٹر صاحب یہ جو